मुलाकातों के बारे में कि ये वो बड़ी हाँ, कम मुलाकातें। और दूसरी अहम बात यहाँ पे ये भी मैं कहता चलूँ कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ये भी इस चीज़ पे जोर दे रहे थे कि पाकिस्तान की मईशत वो डगमगा रही है, वो इसलिए डूब रही है बदकिस्मती से। आपका निजी शोबों के जो कर्जे थे 86% कम हो गए, आपका शराय सूद कम नहीं हो रहा। अरब रुपए जिस वक्त किसानों यहाँ पे पंजाब के किसानों की खेत और वहाँ पे फसलें तैयार थी उसको नहीं खरीदा जा रहा और बाहर से 450 अरब रुपए की गंदम इंपोर्ट हुई है। कश्मीर में आप देखें फसादात हुए, वफाकी हुकूमत उसकी जिम्मेदार है। 3 अरब रुपए उन्होंने बिजली और गंदम की सब्सिडी में रिलीज करना था, वो उन्होंने नहीं किया। कश्मीर की अवाम के पेट पे वफाकी हुकूमत और शहबाज शरीफ ने ज़रब लगाई और उसका खमियाजा आज पूरा मुल्क जो है वो भुगत रहा है। लोग हमें कह रहे हैं कि पाकिस्तान की आज़ाद कश्मीर में देखे क्या हो रहा है। हिंदुस्तान उंगलियां उठा के हमें मतलब पूरी दुनिया में जो है हमें निशाना बना रहा है। नुकसान किसका हुआ? पाकिस्तान का और कश्मीर कॉज का। जिम्मेदार कौन? इस वक्त की वफाकी हुकूमत, बैसाखियों पे फॉर्म 47 वाली हुकूमत। इसके साथ साथ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने यह भी कहा कौम के लिए मैसेज है कि इंशाअल्लाह ताला हम लोग अपनी ये जलसों की तहरीक ये जारी रखेंगे, अपनी इत्तेहादियों जमातों के साथ तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के ज़रिए हमारे जलसे होते रहेंगे। जिस वक्त कॉल वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने कहा जिस वक्त भी वो देंगे वो उनकी सवाबदीद है और उनकी मर्जी है। जब वो देंगे वो अपना टाइम देख के और उसके मुताबिक देंगे। और आखिर में मैं ये कहूँ कि जो मुलाकातें होती हैं वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब के साथ, हम लोग अदालत में भी जाएंगे, पर यहाँ पे आप ये मुआवजा करें नवाज शरीफ या बाकी यहाँ पे जो लोग जेल में थे उनकी पूरी दिन भर मुलाकातें होती थी। वज़ीर-ए-आज़म साहब के साथ बहुत ही कम मुलाकात होती है और वो भी 20 से 25 मिनट से ज़्यादा नहीं। ये आपके सामने जो है मैसेज हमने रखना था। मेरे साथियों में किसी ने यह बात करनी हो ज़रूर बात कर सकते हैं। हाँ जी, ख़वातीन के बारे में आप आके शनाना बीबी आप बेशक बात कर लें। ख़वातीन के हवाले से वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने जो बिलखसूस मैसेज दिया कि जो जुल्म और जबर हमारे यास्मीन राशिद साहिबा, बाकी हमारी जो यहाँ पे ख़वातीन पाबंद सलासल है, आलिया हमजा साहिबा हमारी बहन है, सनम साहिबा, फलक जावेद साहिबा हमारी बहन है, इन सारों के ख़िलाफ़ जो इस वक्त जुल्म और सतम हो रहा है उसको हम लोग कंडेम करते हैं। यास्मीन राशिद साहिबा कैंसर सर्वाइवर है, आज भी अस्पताल उन्होंने जाना था। आप ये भी देखें बुशरा बीबी का कोई किसी किस्म का तोशाखाना के साथ कोई ताल्लुक नहीं। इद्दत केस एक भोंडा केस, उसकी कोई ना सिर ना पैर है और उनको सिर्फ और सिर्फ बुशरा बीबी को पाबंद सलासल रखा हुआ है क्योंकि ये लोगों की खाम ख्याली है कि बुशरा बीबी के ज़रिए वो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब को उनके ऊपर जोर डाला जाएगा। लोगों की हम लोग ये क्लियर मैसेज देना चाहते हैं कि बुशरा बीबी वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की ताकत है, ना कि वो कमज़ोरी है। हम लोग अपनी ख़वातीन के लिए हर जगह पे इंशाअल्लाह ताला जो आपकी लीगल जंग है, कानूनी जंग है, वो लड़ेंगे और हमारी ये डिमांड है कि उनको फिल फौर रिहा किया जाए। बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू। ये बताइएगा कि जो अंबानी पीटीआई जाहिर है जो जिस फर्द की बात कर रहे हैं वो तो आर्मी चीफ ही है और उन्होंने कहा था कि वो आर्मी चीफ को एक खत भी लिखेंगे, उस खत का क्या बना? दूसरा ये बताइएगा कि गुज़श्ता कुछ मुलाकातों में ये तासुर मिला है कि जो इस वक्त पीटीआई की मौजूदा क़यादत है उन्होंने जो एहतजाजी तहरीक का ऐलान किया था वो बाहर नहीं निकली, लीडरशिप बाहर नहीं निकली, जिस पर बानी पीटीआई ने भी इल्ज़ामात पे इज़हार किया है और उन्होंने कहा कि जो लीडरशिप है वो बाहर निकले, इसलिए हमाद अज़हर मियां असलम वगैरह बाहर निकले हैं तो वो फ्रंट फुट से लीड करेंगे। इस पर कितनी सदाकत? दो चीज़ें हैं। सबसे पहले यहाँ पे क़यादत मौजूद है, एडिशनल सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उमर अयूब, सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, सीनियर मेंबर कोर कम्यूनिटी मेंबर मेजर ताहिर सादिक साहब, सूबाई सदर पीटीआई दाऊद शाह साहब, शंदाना गुलजार साहिबा हमारी MNA है, सीनियर रुकन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। हम लोग सारे बाहर हैं, हम लोग कोई घरों में नहीं बैठे हुए।
پورے پاکستان کا. میں بلوچستان گیا, پیشین گیا, چمن گیا, ہم لوگ مختلف جگہوں میں جا رہے ہیں, گراؤنڈ پہ جا رہے ہیں. یہ دوسری بات ہے کہ وہ ٹاؤٹ ہے ایک, اس کا نام ہے ڈاکٹر عثمان, جو آئی جی پنجاب ہے, جو کہ مریم نواز کے کہنے پہ اور شہباز شریف کے کہنے پہ اس نے بیونڈ اپنی لائن کو, مطلب اپنا وہ جو مینڈیٹ ہے اس سے تجاوز کرتے ہوئے وہ نہتے لوگوں پہ وہ ظلم کر رہے ہیں. پنجاب میں لوگوں کے گھروں میں جا کے پولیس گردی کی ہے انہوں نے, اس کو ہم لوگ کنڈیم کرتے ہیں. اس کے خلاف قانونی چارہ جوئی ہم لوگ کریں گے. لوگ ہمارے تیار ہیں اور آپ دیکھتے رہیے گا انشاءاللہ تعالی. ہمارا پاکستان تحریک انصاف کو ہر جگہ پہ جو ایڈمنسٹریشن ہے وہ جلسہ نہیں کرنے دیتے, کیونکہ وہ ڈرتے ہیں پاکستان تحریک انصاف سے. عوام ہمارے ساتھ ہے, 180 سیٹیں پاکستان تحریک انصاف نے جیتی ہیں. وہ لوگوں کی ووٹوں سے 3 کروڑ ووٹ لوگوں نے دیے ہیں, باقی پارٹیاں ملا کے بھی ان کی اتنے ووٹ نہیں ہیں, اسی لیے وہ ہمیں جلسے کی اجازت نہیں دے رہے. پر انشاءاللہ ہم لوگ کریں گے. آرمی چیف کے گھر کے حوالے سے سر دیکھیں جی, میں نے بہت کلیئرلی قومی اسمبلی میں بھی اور یہاں پہ آرٹیکل 7 میں نے آپ کو پڑھ کے سنایا کہ آپ کا جو اسٹیٹ ہوتی ہے, اسٹیٹ کا جو ڈیفینیشن ہے وہ ہے قومی اسمبلی, فیڈرل گورنمنٹ, صوبائی اسمبلی, صوبائی حکومت. آپ کی ٹی ایم اے یا جو ادارے ٹیکس یا سیس کلیکٹ کر سکتے ہیں وہ آپ کا اسٹیٹ کا حصہ ہے. جو آپ کے سیکیورٹی ادارے ہیں وہ اسٹیٹ کا ٹول ہو سکتے ہیں, وہ اپنے اوپر جو اسٹیٹ کا لبادہ ہے وہ نہیں اوڑھ سکتے. آئینی طور پہ کلیئرٹی ہونی چاہیے, اور ہم لوگ آئین اور قانون کی بالادستی اسی لیے چاہتے ہیں کہ پاکستان خوشحال ہو. اور ہم لوگ یہی موومنٹ ہماری پارٹیز کی اور ہماری جتنی الائنس کے ممبرز کی ہے. رؤوف حسن صاحب پہ جو کل پرسوں حملہ ہوا تھا اس کی ہم لوگ شدید مذمت کرتے ہیں. ابھی بھی گاڑی میں بیٹھے ہوئے ہیں, جس طرح میں نے پہلے بات کی, سورج کی شدت کی وجہ سے وہ باہر کھڑے نہیں ہو سکتے, ان کو زخم ہے, ڈاکٹرز نے کہا ہے, اس کی ہم لوگ کنڈمنیشن کرتے ہیں. اور دوسری اہم بات, حماد اظہر صاحب سینٹرل آفس میں آئے تو پوری اسلام آباد کی پولیس نے دھاوا بولا. وہاں پہ اقوام متحدہ کا ایک وفد بھی بیٹھا تھا, الیکشنز کے حوالے سے ان کی میٹنگ ہو رہی تھی, اور انہوں نے وہ آنکھوں دیکھا حال دیکھا. اقوام متحدہ کے اس وفد کی تلاشی بھی پولیس نے لی, تو ہمیں کوئی بات کرنے کی ضرورت نہیں. انہوں نے وہ سب کے سب چیزیں جو زیادتی پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہو رہی ہیں, جو کہ عدم استحکام ہے, جو لاقانونیت ہے, انہوں نے سب کا سب اپنی رپورٹ میں تحریری طور پہ لکھ دیا ہے. اور یہ چیز بھی میں کہتا چلوں کہ اسلام آباد پولیس کے پاس سینٹرل آفس پاکستان تحریک انصاف میں آنے کا کسی قسم کا وارنٹ بھی نہیں تھا. تو یہ قانون کی دھجیاں اڑا رہے ہیں. رؤوف حسن صاحب کی تحقیقات ابھی یہیں پہ سارا المیات ہے کہ جس وقت پاکستان تحریک انصاف کے کسی شخص کو پکڑنا ہوتا ہے تو وہاں پہ جیو فینسنگ بھی ہو جاتی ہے, وہاں پہ مصنوعی سیارے بھی استعمال کیے جاتے ہیں, وہاں پہ فیشل ریکگنیشن بھی استعمال ہو جاتا ہے. رؤوف حسن صاحب کے جو اٹیکرز ہیں, جو وارداتیے ہیں, ان کو ابھی تک اسلام آباد پولیس نے نہیں پکڑا. اور یہ سب کے سب ذمہ داری آئی جی اسلام آباد پولیس, آپ کا ایس ایس پی آپریشن اور محسن نقوی پہ آتی ہے. بہت شکریہ جی. تھینک یو. السلام علیکم.